खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ें और सबसे पहले आपको बताएं कि 2 रोज़ से वक्फे से होने वाली बारिश से शहर का मौसम खुशगवार। हब्स का जोर टूटने की वजह से लाहौरियों ने सुख का सांस लिया। मौसम का हाल बताने वालों ने शहर में आज भी बारिश की पेशगोई की। मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश का सिलसिला जारी। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं यासीन मलिक से। जी यासीन। जी 2 रोज़ से वक्फे से होने वाली बारिश के बायस लाहौर का मौसम एक बार फिर सुहाना हो गया है और हबस का ज़ोर टूट जाने के बायस लाहौरियों ने सुख का सांस लिया है। आज सुबह से ही आज बादलों और सूरज की आंख मिचौली का सिलसिला भी जारी है और इसी तरह आज जो मौसम का हाल बताने वालों का कहना है कि लाहौर में आज मज़ीद बारिश का इम्कान है। आज जहाँ बताया जाए तो आज जो सबसे ज़्यादा जो बारिश है वो लामा इकबाल एयरपोर्ट पर 32 और जबकि नश्तर टाउन में 25 मिलीमीटर तक रिकॉर्ड की गई है और ये बारिश का सिलसिला अभी जारी है, जबकि बाज़ इलाकों में बूंदाबांदी भी हुई और इसके अलावा जो चुंगी अमर सिद्धू जौहनाबाद चौकाना और इस तरह के गिरदनवा के जो इलाके हैं इस वक्त वहाँ तेज़ बारिश का सिलसिला भी जारी है। और इसके अलावा यहाँ बताता चलूँ कि आज का ज़्यादा से ज़्यादा लाहौर का दर्जा 34 डिग्री सेंटीग्रेड जबकि कम से कम 26 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है। इसके अलावा हवा में नमी का तनासब जो है 70% और हवा की रफ्तार जो है वो 10 किलोमीटर फ़ी घंटा। और यहाँ ये बताता चलूँ कि आज चूँकि छुट्टी का रोज़ है तो मुख्तलिफ लाहौरियों ने पार्कों का रुख भी किया है और पार्क जो है वो जो शहरियों से भर चुके हुए हैं। इसके अलावा जो मुख्तलिफ फैमिलीज़ हैं लाहौर की उन्होंने एक दूसरे के मेज़बान बने हैं, कुछ मेहमान बने हैं और मौसम की मुनासबत से ख्वाबों का सिलसिला जारी है। जी आपका शुक्रिया यासीन। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर 5 बिजली कंपनियों को खतूत भिजवा दिए गए। 14 रुपये फ़ी यूनिट कमी के हुकूमती पैकेज की रकम से आगाह किया गया। खतूत में हिदायत आइस्को, मैपको, गैपको, फेस्को, लेस्को 201 से 500 यूनिट इस्तेमाल करने वाले शहरी के बिजली बिलों में कमी करेंगे। बिजली की असल लागत और रिलीफ के दरमियान रकम पंजाब हुकूमत अदा करेगी। रकम की जानिब से पंजाब हुकूमत ने आगाह कर दिया है कि यह रकम पंजाब हुकूमत अदा करेगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की जानिब से अहम फ़ैसला है और आपको इस बारे अपडेट कर रहे हैं। पंजाब हुकूमत की जानिब से बिजली के बिलों में 45 अरब रुपए का बड़ा रिलीफ वज़ीर आला मरियम नवाज़ की हिदायत पर काम शुरू कर दिया गया। मजमूई यूनिट्स और इस पर लगने वाले तमाम टैक्सेस शामिल करने के बाद फ़ी यूनिट 14 रुपये माइनस कर दिए जाएंगे। महंगाई के सताए अवाम के लिए बड़ा रिलीफ। पंजाब हुकूमत का बिजली बिलों में 45 अरब रुपए का रिलीफ देने का फैसला। पंजाब हुकूमत के मुताबिक मजमूई यूनिट्स और इस पर आयद तमाम टैक्सेस शामिल करने के बाद फी यूनिट से 14 रुपए माइनस कर दिए जाएंगे। अगर टैक्सेस डालकर फी यूनिट 44 रुपए का बनता है तो इसमें फी यूनिट 14 रुपए का रिलीफ मिलेगा। यूँ रिलीफ के बाद सारिफ को 30 रुपए फी यूनिट अदा करना होंगे। पंजाब हुकूमत के मुताबिक 201 से 500 यूनिट तक बिजली के बिलों में 14 रुपए रिलीफ दिया जाएगा। 200 यूनिट तक पहले ही प्रोटेक्टेड सार्फिन में शुमार होते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर अवाम को रिलीफ देने के लिए काम शुरू कर दिया गया। हसन रज़ा, लाहौर न्यूज़। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि पंजाब हुकूमत की जानिब से बिजली सार्फिन को 45 अरब रुपए का बड़ा रिलीफ दिया जा रहा है। मुल्क को तबाही के दहाने से ले जाने वाले आज रिलीफ पर बातें कर रहे हैं। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब की लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस कहती हैं कि मुस्लिम नून की हुकूमत ने हमेशा मुश्किल वक्त में आवाम को रिलीफ दिया। पंजाब हुकूमत की जानिब से बिजली सार्फिन को 45 अरब रुपए का बड़ा रिलीफ दिया जा रहा है। वज़ीर आज़म ने 1 से 200 यूनिट वाले सार्फिन को 50 अरब रुपए का रिलीफ दिया। आज रिलीफ पर जो बातें कर रहे हैं उन्होंने 4 सालों में मुल्क को डुबोया। ये जो बातें हो रही है ना कि ये टेक्निकलिटीज़ में उलझाया जा रहा है कि नहीं जी ये 200 तक के यूनिट वाले महरूम रह गए, ऐसी कोई बात नहीं है। वफाकी हुकूमत, जैसे मैंने आपको पहले कहा कि शहबाज शरीफ साहब ने 1 से 200 यूनिट के जो सार्फिन हैं उनको ऑलरेडी जुलाई, अगस्त और सितंबर के बिल में पूरे पाकिस्तान के सार्फिन को ये रिलीफ दे दिया है। और इसी तरह पंजाब ने अगस्त और सितंबर के महीने में जो 201 से 500 यूनिट इस्तेमाल करने वाले सार्फिन हैं उनके लिए ये रिलीफ अनाउंस किया। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने मज़ीद कहा कि ये इंतशारी लोग 4 सालों में मुल्क को डिफ़ॉल्ट की तरफ ले गए। हमारे दौरे हुकूमत में मुल्क से दहशत गर्दी का खात्मा हुआ और IMF को खैरबाद कहा गया। पंजाब हुकूमत अखराजात कम करके अपने बजट से बिजली सार्फिन को रिलीफ देगी। मरियम नवाज़ ने अवाम के लिए रोटी की कीमतें कम की। ये क्यों नहीं 4 साल में ये रिलीफ देना? तो एक तरफ जो रिलीफ मिल रहे थे, जो महंगाई कम थी, जो तरक्की 6.1% के ऊपर थी, वो दोबारा से
ملک مہنگا ترین کر دیا, ملک کی ترقی کو پہلے منفی پہ لے گئے, ملک کو ڈیفالٹ کر دیا. سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے مزید کہا کہ 50 لاکھ گھروں کا تماشا کرنے والے عوام کو ایک گھر بھی نہ دے سکے. فرق صرف قیادت, سوچ اور نیت کا ہے. کیمرامین فخر عباس کے ساتھ حسن رضا, لاہور نیوز. بجلی بلوں میں ریلیف دینے کا معاملہ, شہریوں نے 14 روپے یونٹ بجلی سستی کرنے کا اقدام ناکافی قرار دیا. لوگوں نے بجلی اور دیگر اشیاء کی قیمتوں میں مزید کمی لانے کا مطالبہ کیا. تفصیلات محمد اسامہ کی رپورٹ میں. بجلی بلوں میں 14 روپے یونٹ ریلیف ملنے پر شہری راضی نہ ہوئے. شہریوں نے بجلی سستی کرنے کا اقدام ناکافی قرار دے دیا. حکومت سے ڈو مور کا مطالبہ. شہری کہتے ہیں بجلی اتنی مہنگی ہے کہ گھر کی چیزیں بیچ کر بجلی کے بلز ادا کر رہے ہیں. پنجاب حکومت بجلی کے ساتھ پیٹرول, گیس اور دیگر اشیاء کی قیمتوں میں بھی کمی کرائے. اس کے ساتھ ساتھ ان کو جو ہے وہ دوسری پٹرول کو بھی کم کرنا چاہیے. اس کے ساتھ سبزیوں میں جو ریٹس ہیں, لوگ کھانے پینے کی اشیاء ہیں ان میں بھی ریٹ کم کرنا چاہیے تاکہ لوگ آسانی سے زندگی بسر کر سکیں. میں نے رشکا چلاتا ہوں, رشکا بیچ کے بل آ رہا ہے. یہ اب میں 500 روپے دیہڑی پر رشکا چلا رہا ہوں. میں مریم کو یہی گزارش کروں گا ہر چیز سستی ہو جائے. اتنا 20,000 کرایہ ہوتا ہے, 30,000 بل آج تک. یاد رہے کہ گزشتہ دنوں مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف نے چند روز قبل 500 یونٹ تک کے صارفین کے اگست اور ستمبر کے بجلی بلوں میں ریلیف دینے کا اعلان کیا تھا, جس پر عمل درآمد کے لیے کام جاری ہے. کیمرامین بلال احمد کے ساتھ محمد اسامہ, لاہور نیوز. آدھا نہیں پورا ریلیف دو. جماعت اسلامی PP 169 کا اتوار بازار وحدت کالونی میں مہنگی بجلی کے خلاف احتجاج. نائب امیر جماعت اسلامی جنوبی لاہور کہتے ہیں 28 اگست کو ملک گیر ہڑتال کر کے حکومت پر دباؤ برقرار رکھیں گے. ایک صوبے میں نہیں ملک بھر میں ریلیف چاہتے ہیں. آدھا نہیں پورا ریلیف دو. جماعت اسلامی PP 169 کا اتوار بازار وحدت کالونی میں مہنگی بجلی کے خلاف احتجاج. ایک صوبے میں نہیں ملک بھر میں ریلیف دینے کا مطالبہ. نائب امیر جماعت اسلامی جنوبی لاہور احمد سلمان بلوچ نے کہا کہ عوام کو ریلیف ملنے تک نہیں رکیں گے. 28 اگست کو ملک گیر ہڑتال کر کے حکومت پر دباؤ برقرار رکھیں گے. بجلی کی لاگت کے مطابق نرخ مقرر کیے جائیں. عوام کیپیسٹی پیمنٹ نہیں دیں گے. ہم نے یہ اعلان کیا ہے کہ کیپیسٹی چارجز نہیں دیں گے. بجلی کی قیمت کی جو لاگت ہے ہم وہی دیں گے. یہاں پر شہباز شریف صاحب ہو, مریم بی بی ہو, اور بلکہ جب بھی نواز شریف بیٹھتے ہیں وہ ایک ہی بات کرتے ہیں, مجھے کیوں نکالا. عوام کو اس سے کوئی سروکار نہیں کہ تمہیں کیوں نکالا. عوام کہتی ہے میری جیب سے روزانہ پیسے کیوں نکالے جاتے ہیں, ہم اس کا حساب لینے باہر موجود ہیں. 28 اگست کو ملک گیر ہڑتال بھی اسی وجہ سے رکھی ہے. جماعت اسلامی کے دیگر رہنماؤں نے کہا کہ حافظ نعیم الرحمان کے الٹیمیٹم کے مطابق چلیں گے. اگر ہمارے معاہدے پر عمل درآمد نہ ہوا تو پھر دھرنا ہوگا. اگلی بار ریلیف لے کر اٹھیں گے, کوئی معاہدہ نہیں ہوگا. ان لوگوں کو جو ہے وہ بجلی سستی کرنی پڑے گی. ابھی میاں نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ 14 روپے ہم سستی کر رہے ہیں, لیکن صرف پنجاب کے لیے. جب تک یہ مسائل حل نہیں ہوتے اسی طرح احتجاج چلتا رہے گا. اسی طرح ہم لوگ ان کا گھیراؤ بھی کریں گے. ہم پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر بھی دھرنا دیں گے, ہم گورنر آفس کے باہر بھی دھرنے دیں گے. احمد سلمان بلوچ کا مزید کہنا تھا کہ اپنے معاہدے کی پوری پیروی کریں گے. کیمرامین محمد عدنان کے ساتھ حمزہ خورشید, لاہور نیوز. مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ ایک ہفتے کے دوران 20 کلو آٹے کا تھیلا 100 روپے تک سستا. مارکیٹ میں کھلے آٹے کا ریٹ بھی 10 روپے کلو نیچے آیا. مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے سکون کا سانس. آٹے کی نرخوں میں کمی کا رجحان جاری. مارکیٹ میں آٹا سرکاری نرخ سے بھی کم قیمت پر فروخت ہونے لگا. لاہور میں ایک ہفتے قبل 20 کلو آٹے کے تھیلے کا سرکاری ریٹ 70 روپے کم کیا گیا تھا. 20 کلو والے آٹے کے تھیلے کا سرکاری ریٹ 1,730 روپے مقرر ہے. تاہم مارکیٹ میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 1,650 سے 1,720 روپے تک فروخت ہو رہا ہے. مارکیٹ میں کھلا آٹا بھی 10 روپے کلو سستا ہو جانے کے بعد 90 روپے اور سفید فائن آٹا 100 روپے کلو فروخت کیا جا رہا ہے. کیمرامین عدنان حسن کے ساتھ زاہد عابد, لاہور نیوز.